अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक सवाल ये है कि पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा मज़लूम कौम कौन सी है और कहाँ की है? तो उसका जवाब ये है कि सबसे ज़्यादा मज़लूम कौम वो मुसलमान है। और कहाँ? यानी फ़िलिस्तीनी मुसलमान जो है आज पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा जो है उनके ऊपर जुल्म तशद्दुद किया जा रहा है, जुल्म बर्बरियत किया जा रहा है, नाहक जो है उनको शहीद किया जा रहा है। सिर्फ वजह यह है कि वो लोग ईमान वाले हैं। ईमान वाले तो हम भी हैं, दीगर ईमान वाले भी हैं, दीगर ममालिक के अंदर भी ईमान वाले हैं। हालांकि इस तरह हमारे ऊपर उस तरह जुल्म ज़्यादती नहीं हो रही है जिस तरीके से फ़लस्तीनी मुसलमानों के ऊपर जुल्म ज़्यादती हो रही है। आखिर वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि वहाँ का ईमान वाला हमारे जैसे ईमान वाला नहीं है। हमारा ईमान जो है उनके जैसा नहीं है, यानी पुख्ता ईमान है, कामिल ईमान है। वहाँ का पूरी दुनिया के अंदर जो है वाहिद वहाँ का मुसलमान ऐसा है जो बेनमाजी नहीं है। वहाँ का मुसलमान अल्लाह और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी वो लोग नहीं करते हैं, नमाज नहीं छोड़ते हैं, शराब नहीं पीते हैं, जुआ नहीं खेलते हैं, शराब नोशी नहीं करते हैं, जिना नहीं करते हैं, उरियानियत नहीं है, फहाशी नहीं है। वहाँ शरीयत के ऊपर 100% वो चलने वाले मुसलमान हैं। इसलिए इज़राइल को उन तमाम ईमान वालों से ज़ाती तौर पर दुश्मनी है। जिस तरीके से सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा से जिस तरीके से यहूदियों को जिस तरीके से दुश्मनी थी, वही दुश्मनी आज भी है। और क़यामत तक जब तक ये लोग रहेंगे ईमान वालों से वैसे ही दुश्मनी करते चले आएंगे। तो लिहाजा दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक आजमाइश है। फिर ये कि हमें सोचना पड़ेगा आखिर जो है ये लोग जुल्म ज़्यादती के बावजूद भी फ़लस्तीन को छोड़ करके दूसरी जगह हिजरत क्यों नहीं कर रहे हैं? फ़लस्तीन को छोड़ करके वहाँ से कहीं और हिजरत करके चले जाते हैं। वो लोग फ़लस्तीन पर इसलिए वो लोग जमे हुए हैं, मेरी जान तो जा सकती है, हमारी शहादत तो हो सकती है, मेरे बच्चे तो शहीद हो सकते हैं, मेरी बीवी बेवा तो हो सकती है, मेरे बूढ़े और मेरे जवान सब के सब शहीद तो हो सकते हैं, लेकिन मैं इस खित्ते को, अर्ज़ मुक़द्दस को, पाकीज़ा बाबरकत जगह को मैं छोड़ करके नहीं जा सकता हूँ। इसलिए कि हम अपना मकान तो कहीं बना सकते हैं, अपना घर तो कहीं बना सकते हैं, अपना शहर तो कहीं आबाद कर सकते हैं, हम तो कहीं जी सकते हैं, हम तो कहीं ज़िंदगी गुजार सकते हैं। लेकिन जब हम इस जगह को छोड़कर चले जाएंगे तो यहाँ पर अल्लाह का एक घर है और पाकीज़ा घर है और बाबरकत घर है। और 3 मसाजिद में एक तीसरी मस्जिद ये है मस्जिद अक़सा, जो अल्लाह का घर है, जिसकी फ़जीलत अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नहीं बल्कि कई हदीसों में मस्जिद अक़सा की फ़जीलत को बयान किया। ये वही मस्जिद है जिस मस्जिद में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे नबियों की इमामत फरमाई, यही मस्जिद है। लिहाजा इस मस्जिद की बहुत पुरानी तारीख़ है। ये आज की कोई मस्जिद नहीं है, इस ज़माने की मस्जिद नहीं है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पहले, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पहले इसकी एक लंबी तारीख़ है, इंशाअल्लाह फिर दूसरी वीडियो में मैं बताऊंगा। लेकिन यकीनन ये अल्लाह का घर है। ये लोग अल्लाह के घर की हिफाजत के लिए अपनी जान को जान नहीं समझ रहे, अपने माल को माल नहीं समझ रहे, सब कुछ दाव पर इन लोगों ने लगा दिया है सिर्फ इसलिए कि अल्लाह के घर की हिफाजत के लिए। लिहाजा एक सवाल ये है कि यकीनन ये ईमान वाले जो है अल्लाह के घर में की हिफाजत के लिए जो है अपना सब कुछ ये लोग दाव पर लगा चुके हैं। अपनी जान को जान नहीं, अपने माल को माल ये लोग नहीं समझ रहे हैं। फिर दुनिया के दीगर मुसलमानों के ऊपर क्या हक़ बनता है, हमारे ऊपर, हम सब के ऊपर जो है क्या हक़ बनता है? इन फ़लस्तीनी मुसलमान के लिए हम क्या कर सकते हैं? अगर मैं सवाल करता हूँ, कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला ने हमसे आपसे यानी गैर फ़लस्तीनियों से अल्लाह तबारक व गैर फ़लस्तीनी मुसलमानों से अल्लाह तबारक व तआला ने अगर सवाल ये कर दिया कि फ़लस्तीन के अंदर इज़राइल मुसलसल जुल्म ज़्यादती कर रहा था, उनके ऊपर गोलाबारी की जा रही थी, उनके ऊपर जो मिसाइल चलाया जा रहा था, उनके ऊपर बमबारी की जा रही थी और गोली चलाई जा रही थी और दिगर हथियार से जो है उनको मिटाने की और उनकी शहादत हो रही थी, तो तुमने क्या किया? तो हमारे पास क्या जवाब होगा?
تو یقیناً ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا، یقیناً ہم جواب اللہ کو نہیں دے سکتے ہیں۔ ہاں ایک جواب اللہ کو ہم دے سکتے ہیں اگر ہم نے اس کے اوپر عمل کیا، تو وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کر سکتے ہیں انفرادی طور پر، اکیلے میں 2 رکعت نماز پڑھ لیجئے، صلاۃ الحاجہ، قرآن پاک کی تلاوت، سورہ یاسین کی تلاوت کر لیجئے۔ اسی طریقے سے اور بھی صورتیں ہیں، جیسے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، 100 مرتبہ ہو، 200 مرتبہ ہو، 500 مرتبہ ہو، 1000 مرتبہ ہو، جتنی بڑی تعداد میں پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھ کر کے اجتماعی انفرادی طور پر دعا کریں۔ اسی طریقے سے نفل روزہ رکھ کر کے ہو، صدقہ خیرات کر کر کے ہو، دیگر دوسرے اعمال کر کر کے ہو، ان کے حق میں ہم لوگ اپنی تمام دعاؤں میں سب سے اول دعا، پہلی دعا ہمارے لیے یہ ہونی چاہیے، سب سے پہلی دعا ہم اپنے فلسطینی مسلمانوں کی فتح کے لیے، اللہ کی نصرت کے لیے، اللہ کی مدد کے لیے، اللہ سے مدد چاہے کہ اللہ ان کی مدد فرما، اے اللہ ان کی نصرت فرما، اے اللہ میں بے بس ہوں، میں مجبور ہوں، چاہ کر کے بھی میں وہاں نہیں جا سکتا ہوں، ان کا میں ساتھ نہیں دے سکتا ہوں، لیکن اے اللہ میں آپ سے فریاد کر رہا ہوں، آپ سے دعا کر رہا ہوں، آپ سے میں التجا کر رہا ہوں، آپ سے میں درخواست کر رہا ہوں، اے اللہ ہمارے فلسطینی مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے اللہ لاکھوں کی تعداد میں ان کے بچے شہید ہو چکے ہیں، ان کی عورتیں جو ہیں بیوہ ہو چکی ہیں، اے اللہ ان کے نوجوان شہید ہو چکے ہیں، اے اللہ ان کے بوڑھے شہید ہو چکے ہیں، اے اللہ ان کا سب کچھ لٹ چکا ہے، اے اللہ سب کچھ جو ہے ان لوگوں نے صرف آپ کے گھر کی حفاظت کے غرض سے اور اپنی ایمان کی حفاظت کے غرض سے انہوں نے سب کچھ داؤ پر لگا دیا ہے۔ اے اللہ جس طریقے سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی ہر جنگ میں آپ نے مدد فرمائی، اور خاص طور سے جس طریقے سے جنگ بدر میں آپ نے 313 صحابہ کی جماعت تھی اور آپ نے فرشتوں کے ذریعے سے آپ نے ان کی مدد فرمائی، ویسی مدد اتار دے، ویسے ان فرشتوں کو پھر سے اتار کر کے اے اللہ آپ ان کی مدد فرمائیں۔ تو اس طرح ہم اپنے طور پر تنہائی میں ہو اور اسی طریقے سے مجمع میں ہو اور اسی طریقے سے ہم مدارس والے ہیں یا مساجد والے ہیں یا جہاں کہیں پر بھی ہے، ہم دعا کر سکتے ہیں، ہر نماز کے بعد دعا مانگ سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں۔ اتنی ساری دعائیں ہم جب کریں گے یقیناً اللہ تبارک و تعالی دعا کو سننے والا ہے۔ ان ربی لسمیع الدعاء، میرا رب میری دعا کو سنتا ہے۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالی ہماری دعا کو سن کر کے انسنی نہیں فرمائیں گے، انسوری نہیں کریں گے، یقیناً اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی دعا کو ان کے حق میں اللہ قبول فرمائیں گے، اور یہ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آ کر کے رہے گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فلسطینی مسلمانوں کو پورے طور پر فتح عطا فرمائیں گے، فتح مبین اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے، بڑی کامیابی اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ناکام نہیں کریں گے۔ جن کی شہادت ہو گئی تو ان کے حق میں دعا کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ جو لوگ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پوری مدد فرمائے۔ لہٰذا اس سے پہلے میں نے ایک ویڈیو ڈالی تھی دعا والی، آپ ان دعاؤں کو سن کر کے ان دعاؤں پر بھی آمین کہہ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں دیر تو ہو سکتی ہے، تاخیر تو ہو سکتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد نہ آئے ایسا کبھی نہیں ہوا ہے اور کبھی نہ ہو سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے پورے طور پر امید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے تمام فلسطینی مسلمانوں کی ضرور مدد فرمائیں گے۔